औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डार्क साइकोलॉजी, किसी को अपना आदी बनाना, अपना एडिक्ट बना देना, इसको हम डार्क साइकोलॉजी कहते हैं। इल्मुल नफ्सियात और रूहानी नफ्सियात दोनों का गहरा मुतालिया और इसके रमूज इंतहाई खतरनाक तरीन है। जी हाँ, इल्म नफ्सियात और रूहानी नफ्सियात, इनका गहरा मुतालिया जब करते हैं तो हमको ये चीज़ समझ आती है कि इनके जो रमूज हैं, इनकी जो बारीकियां हैं, वो इंतहा से ज़्यादा ख़तरनाक है। इसकी गहराई को अगर समझ लिया जाए तो इंसान खुदा को पा लेता है। अगर वो हदायत को ना पाए, खुदा को ना पाए, तो वो इंसानियत के लिए एक फितना, एक शर बन जाता है। अगर वो डार्क साइड पे चला जाता है, डार्क साइकोलॉजी की तरफ आ जाता है, तो वो अपने लिए भी खतरा है और इस कायनात के लिए, लोगों के लिए भी एक खतरा है। डार्क साइकोलॉजी इल्मुल नफ्सियात का एक पहलू है जिसे तारीक नफ्सियात भी कहते हैं या काली नफ्सियात भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके इल्म को आम करना इंतहाई खतरनाक होता है। जनाब, ये जो आज की आपके साथ मेरी नशिस्त है, जो सिटिंग है, आज हम इसके थोड़ा सा जो है ना वो बात कर लेते हैं डार्क साइकोलॉजी पर। दोस्तों, इसमें अगर आपको कुछ समझने को मिल जाए तो गनीमत है आपके लिए भी और मेरे लिए भी कि मैं आपको समझा सकूं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम क्लियर, आई एम नॉट अ साइकोलॉजिस्ट। मैं माहिर नफ्सियात नहीं हूं, मैं एक स्पिरिचुअल जो है ना वो स्टूडेंट हूं, रूहानी तालिब इल्म हूं, अमलियात का काम करता हूं। साथ मेरा बाय प्रोफेशन जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स, आई एम एसोसिएट इंजीनियर इन इलेक्ट्रॉनिक्स। तो मेरे दोस्तों, मेरे बहन भाइयों, मैंने किसी से पूछा कि डार्क साइकोलॉजी है क्या। उसके जवाब में वो काफी देर तक खामोश रहे, सोचते रहे। तकरीबन हर इंसान के साथ शाउरी या लाशाउरी तौर पर ऐसा होता रहता है कि जिंदगी के किसी ना किसी मोड़ पर कोई ना कोई बंदा या बंदी उसके साथ नफ्सियाती गेम खेल जाते हैं, मगर चूंकि हमें मालूम नहीं होता, इसलिए हम जाने अनजाने में इसका शिकार हो जाते हैं। वो हमको इस तरीके से मैनिपुलेट करते हैं, इस तरीके से हमको जो है ना वो धोखा देते हैं, हमारी चापलूसी करते हैं, अपनी चक्करबाजियों में हमको लाते हैं कि हम वो बंदा है या बंदी है, मेल है या फीमेल है, डिस्पाइट दैट इस चीज को एक साइड पे कर दे। वो हमको इस तरह से, सिंपल लफ्जों में कह लें कि मामू बना जाती है अपने दिमागी खेल की वजह से, कि हम उसके पास सोचते रहते हैं कि ये हमारे साथ हुआ क्या है। ये डार्क साइकोलॉजी है बेसिकली, लेकिन हमें मालूम नहीं होता, हम कर नहीं कुछ सकते। तो दोस्तों, इल्मुल नफ्सियात की रोशनी में इस तकनीक पर बात करता हूं जो ऐन मुमकिन है आप में से भी किसी के ऊपर लागू हो जाए और कोई ना कोई बंदा आपके पीछे पागल हो जाए, यानी आप उसे आपकी आदत हो जाए, तो ये तकनीक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रहे कि हर बंदे के अमाल के उसके साथ हैं, हर एक ने अपने किए की सजा भुगतनी है। मकाफात अमल है ये दुनिया, जो आप आज करेंगे वो कल को आप काट लेंगे। खैर, ये तकनीक जो आपको मैं बताने जा रहा हूं, ये टेक्निक पॉजिटिव भी है, ये टेक्निक नेगेटिव भी है। आप इसको जिस साइड पर चाहें वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ज्यादातर डार्क साइकोलॉजी की जो ट्रिक्स हैं वो खुद गर्जी पर मुनहसर होती हैं, अपने मुफाद के लिए, अपने आप को फायदा पहुंचाने के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं, जो बड़े फायदों के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। लेकिन अगर आपकी नीयत दुरुस्त है, आप चाहते हैं आपके पीछे आप कोई आए, किसी को आप अपना दीवाना कर लें, किसी को आप जो है ना वो अपना बना लें, तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। उसके लिए इजाजत है, ना कि दूसरों को मामू बनाने के लिए। दोस्तों, डार्क साइकोलॉजी की ये टेक्निक जो है, इसको हम इंटरमिटेंट साइकोलॉजी भी कहते हैं और सिंपल लफ्जों में इसको हम लव बॉम्बिंग भी कहते हैं। लव बॉम्बिंग का लफ्ज जो है वो ज्यादा मशहूर है, ज्यादा पॉपुलर है, ज्यादा चलता है। बहुत से केसेस में हमको लोगों को ये समझाना पड़ता है कि आप जो है वो इंटरमिटेंट साइकोलॉजी का इस्तेमाल करें, आप लव बॉम्बिंग का इस्तेमाल करें, तो आपका काम जो है ना वो ज्यादा तेजी से हो जाएगा, कि बजाय आप किसी से कोई अमल करवाते रहें
کوئی اس طرح کے ریچولز کرواتے رہیں جس کی وجہ سے بجائے آپ کا کام بننے کے وہ بگڑ جائے. لو بومبنگ ہے کیا دوستو اصل میں؟ یا انٹرمیٹنٹ سائیکالوجی کیا ہے؟ لو بومبنگ ایک ایسی ٹیکنیک ہے کہ آپ کسی سے ملتے ہیں یا آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور وہ اگلا بندہ آپ کی طرف وہ اپروچ نہیں دکھاتا جس کی آپ توقع رکھتے ہیں، تو آپ اس سے بہت زیادہ وابستگی، عقیدت، محبت، اس کا احترام، اس کی عزت جو ہے نا وہ آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ اس کو بہت زیادہ ریوارڈ دیں، اس کو بہت زیادہ گفٹنگ کریں، لیکن گفٹنگ اس کے معیار کے مطابق ہو. اگر ایک بندے کی جو ہے نا وہ آپ سے یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ جی یہ مجھ کو باہر لے کے جا رہا ہے تو مجھ کو کافی پلائے گا، اور آپ اس کو کسی ڈھابے پر بیٹھ کے چائے پلا دیں، اور پٹھانا دی چاہ کوئٹہ کیفے والے دی جگہ جگہ تباہی فریج ہے، تو آپ اس کو جو ہے نا وہ وہاں پہ بٹھا کے ڈھابے پر چائے پلا دیں کہ جبکہ اس کی جو ہے وہ لیول کسی اچھی جگہ پر اچھے ریسٹورنٹ میں بیٹھ کر کافی پینے یا پلانے والا ہو، تو وہ چیز جو ہے نا وہ آپ کو نقصان پہنچائے گی. جس طرح کا کوئی شخص ہے، جس طرح کا کوئی بندہ ہے، لو بومبنگ یا لو گفٹنگ انٹرمیٹنٹ سائیکالوجی کا استعمال اس کی مینٹل اپروچ، اس کی جو ہے لائف سٹائل کے مطابق کی جاتی ہے. دوستو لو بومبنگ سے یا اس ڈارک سائیکالوجی کے یوز سے سمپل ٹرک ہے. آپ نے اس کو اتنی کی زیادہ اپریسیشن دینی ہے، اتنی کی زیادہ محبت دینی ہے، اتنی زیادہ اس کی رسپیکٹ، اس کو جو ہے نا وہ پیار دینا ہے کہ وہ بندہ پریشان ہو جائے، آپ کے بارے میں سوچنے لگ پڑے. جب اگلا بندہ آپ کے بارے میں سوچتا ہے پھر وہ اس کے دماغ کا تسلسل جو ہے نا وہ آپ کی طرف بن جاتا ہے. آہستہ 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 اس کی سوچ جو ہے، اس کی ذہن جو ہے وہ آپ کی طرف آنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی اس کے ساتھ اگر کوئی بدسلوکی کرتا ہے یا اس کی جو ہے رسپیکٹ کم کرتا ہے یا اس کو محبت اتنی شو نہیں کرتا جتنی آپ دے رہے ہیں، تو اس کا سب کانشیس مائنڈ اسی وقت گھنٹی بجائے گا، اس کو آپ کا دھیان دلائے گا. یہ ڈارک سائیکالوجی ہے کہ اگلے بندے کے ذہن میں اتنی زیادہ لو بومبنگ کر دیں کہ سوتے جاگتے ہر وقت وہ آپ ہی کے بارے میں سوچنے لگ پڑے. اگر آپ اس مقصد میں اس ڈارک سائیکالوجی کی جو ٹرکس ہے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اگلے بندے پہ، آپ میں اتنی کیپیبلٹی ہے، تو دوستو یو آر دا ماسٹر آف لو. آپ لو گرو ہیں، آپ لو میگنیٹ ہیں. جی ہاں، لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ اس تکنیک کو کبھی بھی آپ نیگیٹو استعمال نہ کریں. میں نے جیسے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ دنیا ایک مکافات عمل ہے، اور یہ مکافات، یہ چیزیں گھوم پھر کے آپ لوگوں کے سامنے آتی ہیں. تو اس طرح نہ کریں کہ وہ کل کو آپ کے سامنے دیوار بن کے کھڑی ہو جائے، آپ کے چہرے پہ سلیب کی طرح پڑے. دوستو لو بومبنگ یا ڈارک سائیکالوجی، اس میں آپ کو سیکھنے کے لیے کوئی ماسٹرز یا گریجویشنز نہیں کرنی پڑتی. یہ جسٹ آپ نے اپنے مائنڈ کو فالو کرنا ہے اور اگلے بندے کی نیچر کو تھوڑا سا سمجھنا ہے. اگر آپ اگلے بندے کو سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کس قبیل کا ہے، کس کیٹیگری کا ہے، اس کی مینٹل اپروچ کیا ہے، اس کو میں کہاں سے اپروچ دوں، تو یہ میرے پیچھے آئے گا، میرے بارے میں سوچنے لگ پڑے گا. یہ ہے صرف ڈارک سائیکالوجی. اس کو نیگیٹو شیڈز دیا جاتا ہے، ڈارک، تاریک نفسیات یا کالی نفسیات بھی کہا جاتا ہے. ڈارک سائیکالوجی ایک بہت واسٹ چیپٹر ہے، بہت واسٹ سبجیکٹ ہے. اس میں بے شمار ایسے کام ہیں، بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو مینیپولیٹ کر کے آپ لوگوں کو جو ہے نا مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، جس کو استعمال کر کے، جن کو یوز کر کے، اس ٹرکس کو آپ لوگوں کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، ان کو اپنے رنگ میں ڈھال سکتے ہیں. اور اس میں سب سے جو بہترین چیز ہے وہ ہے لو بومبنگ، جس کے بارے میں نے آپ کو تھوڑی سی گائیڈ لائن دی. امید ہے کہ اگر کسی پہ کوئی آپ کا عمل نہیں چل رہا تو آپ اس ڈارک سائیکالوجی کی ٹرک کا سہارا لے سکتے ہیں. دوستو پازیٹیو کاموں میں ہر چیز جائز ہے، ایوری تھنگ فیئر ان لو اینڈ وار، لیکن ایتھیکل دوستو، نان ایتھیکل کوئی چیز نہیں، کوئی کام نہیں.
امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.